वेलकम बैक। इन फोकस है इख्तियार वली खान साहब, कोऑर्डिनेटर हैं प्राइम मिनिस्टर के ऑन खैबर पख्तूनख्वा। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। इख्तियार वली साहब, सबसे पहले तो जिस तरह से पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम इस वक्त सिफारती महाज पर बतौर सालिस एक पुरएतमाद पाकिस्तान, जिसकी गूंज हमने कांग्रेस में भी देखी एक करारदाद के ज़रिए, उससे यकीनन पाकिस्तानियों का सर फ़ख्र से बुलंद हुआ है। साथ ही ये जो एतमाद है, आप समझते हैं कि इसमें सबसे बड़ा अमल दखल जो है वो मार्का हक की जीत का है। जिस तरह से भारत को रिस्पॉन्स दिया आज से 1 साल कबल, उसने पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में उजागर कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नादिया बहन जी, इसमें कोई शक नहीं है। जो एतमाद आपको हासिल है, जो एतमाद मुझे यहाँ बैठकर और हमारी कौम को हासिल है, वो देखने से ताल्लुक़ रखता है। वो एतमाद, इसका अगर आपने कोई मुज़ाहरा देखना है, बुनियानुल मरसूस मारिका हक के बाद जो अल्लाह ने इज़्ज़तें दी हैं। एक दोस्त से मेरी बात हो रही थी कि कुछ साल पहले हमारी पोजीशन ये हो गई थी कि अमेरिका में, यूके में कहीं जाते फिरते हमें कोई रोकता था तो हम उनको कहते थे कि जो भी मुल्क अच्छा होता था तो हम उसका नाम ले लेते कि हम उस मुल्क से ताल्लुक रखते हैं। अच्छा। कहते आज हम अपनी आंखों से अमेरिका में, यूके में और यूरोप में फिरते हुए अगर कोई हमें राह चलते हुए पूछे कि आप कहाँ से हैं, कौन से मुल्क से हैं, तो कहते हैं जो इंडियन है वो भी कहते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं। अच्छा। पाकिस्तानी तो फख्र से कहते हैं कि मैं पाकिस्तानी हूँ। सो दिस इज द फयूज एंड बरकत ऑफ बुनियानुल मरसूस और मारिका हक। तो आज तो दुनिया में हम अल्हम्दुलिल्लाह जो ये एतमाद हमें, अगर आप पे कोई जंग उठाकर, आप तो आराम से अपने मुल्क में रह रहे थे, सही, वहां पर पहलगाम में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और फिर उसको बुनियाद बनाकर आप पर हमला करना, उसका ये ख्याल था कि शायद ये कोई वो वाली सूरत हाल हो जाएगी वो जो अभिनंदन वाली थी। बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा। यहाँ पर क़यादत सारी चेंज थी और मामला सारे चेंज थे। तो सिंदूर को तंदूर में और राफेल को कौवे और चील बना के तल के वापस भेजा है अल्लाह के फजल से। ये हमारी कौम की, पाकिस्तान की, हमारी फौज की, हमारी फिजाइया की, हमारी नेवी की और फिर हमारी वजीर आजम की, हमारी पॉलिटिकल क़यादत की सफारती महाजों पर, हर महाज पर कामयाबी है। आप सबको, पूरे पाकिस्तान को, मुल्क से बाहर रहने वाले दयारे गैर में सबको जश्न मारिका हक बहुत मुबारक हो। आप सबको भी बहुत मुबारक हो। बहुत शुक्रिया इख्तियार वली साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, क्योंकि भारत की जानिब से एक प्लान्ड ऑफेंसिव लॉन्च किया गया था। ये ऐसा नहीं था कि जैसे किसी ने या पाकिस्तान ने अग्रेशन की हो। ये एक प्लान तरीके से पाकिस्तान पर हमला, और फिर चंद ही घंटों में जब उसका जवाब मिला, उसके बाद के हालात अब पूरी दुनिया के सामने हैं। और हमने देखा है कि सदर ट्रंप की जानिब से तो वो चूकते ही नहीं। उन्होंने तो आखिर में जो बयान दिया है वो तो 11 जहाज़ का दिया है, बट इट्स 8-0 फ्रॉम आवर साइड। ये हमें नहीं भूलना, और इंडिया ज़ाहिर है इसको नहीं भूलेगा। लेकिन अब आते हैं कि इस सिफारती कामयाबी को पाकिस्तान अपने लिए, अपने खुसूसन माशी तौर पर किस तरह से इसको हक में इस्तेमाल कर सकता है, आई वुड से। क्योंकि माशी तौर पर बहुत से मसाइल हैं पाकिस्तान के हवाले से, और ये जंग के अंदर जो ईरान और अमेरिका के दरमियान है, अमेरिका का भी एतमाद है पाकिस्तान पर, ख़त्ते के दूसरे ममालिक भी एतमाद करते हैं। आप क्या अच्छी ख़बरें समझें हम कि जैसे ही अमन कायम होगा, उम्मीद है कि एक अग्रीमेंट हो जाए, तो उसके बाद पाकिस्तान के लिए क्या क्या अच्छी खबरें हो सकती हैं? इख्तियार साहब, लोग ये सुनना चाहते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि अवाम में गुर्बत है, महंगाई है। अच्छा, 2001 में जब 9/11 हुआ था, तो उसके बाद अमेरिका ने एक लाइन ली थी, एक नैरेटिव, कि 9/11 के बाद दुनिया बदल गई है। अब गुज़श्ता साल मई 7, 8, 9, 10 ये 3-4 दिनों को, फिर बिलखुसूस 10 मई को दुनिया जो है वो बदल चुकी है। पाकिस्तान की दुनिया जो है वो, पाकिस्तान ने दुनिया का नक्शा और दुनिया के सफारती जो उतार चढ़ाव और जो नक्शा था वो यकसर तब्दील कर दिया है। अब इसका आपको अल्टीमेट फायदा जो है वो मिलेगा। मुज़ाकरात, ये इसके 3 फेजेस होते हैं। एक मुतालिबात और मुज़ाकरात का होता है, सही,
مطالبات رکھے جاتے ہیں, مذاکرات ہوتے ہیں, پھر اس کے بعد معاہدہ ہوتا ہے, اور پھر اس کے بعد کاروبار ہوتا ہے. سیلیبریشن بھی کہہ لیں, کاروبار بھی کہہ لیں. ٹھیک ہے. سیدھی بات یہ ہے کہ جو پہلا فیز ہے مطالبات کا اور مذاکرات کا, وہ گزر چکا. اب اس کا دوسرا دور جو ہے وہ معاہدے کا ہے. صحیح. معاہدہ کب ہوتا ہے یہ آئی کانٹ سے اینی تھنگ اباؤٹ دیٹ. اس میں جتنا بھی ٹائم, لیکن جلد ہوگا انشاءاللہ, ہوگا ضرور. وہ پاکستان کے بغیر نہ ہو سکتا ہے اور نہ ہونا ہے, وہ ہم ہی کریں گے. اور پھر اس کے بعد جو سیلیبریشن والی بات میں نے آپ کو بتا دی, پھر اس کی سیلیبریشن بھی ہے اور بزنس بھی ہے. اس کا اثر پڑے گا آپ کے پیٹرول پر, آپ کی بجلی پر, آپ کے گیس پر, آپ کی مہنگائی پر, انفلیشن ریٹ پر. آپ کا جی ڈی پی جو ہے وہ گرو کرے گا, اور آپ کے انٹرنیشنلی جو کچھ ایسے معاملات ہیں جو میں وقت سے پہلے میں بتانا بھی نہیں چاہتا ہوں, لیکن یو ول ہیو لاٹس آف بینیفٹس. اس کے ویسے بھی دو دشمنوں کے بیچ میں صلح کا کام یہ ہمارے نبی کا تھا, اور اس کے اپنے برکات ہیں. اور اگر ایسے معاملات میں ہم اسلامی ممالک اور یہ جتنے بھی تکلیف میں ہے اس جنگ سے, ان سب کو اس مشکل سے نکالے. یہ صرف محض ایران اور امریکہ کی لڑائی نہیں ہے. نہیں, اس سے تو ظاہر ہے کہ خطے کے دوسرے ممالک ہوں یا پوری دنیا کے اندر جس طرح سے تیل کی قیمتیں جو ہیں اس وقت اتار چڑھاؤ کا ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا تھا کہ پاکستان نے 11 طیارے گرا دیے تھے رافیل انڈیا کے, اور اگر میں نہ روکتا تو 15-16 طیارے یہ اور گرا دیتے. رائٹ. تو اسی طرح میں کہوں گا کہ اگر یہ لڑائی ہم نہ بند کرا دی, یہ جنگ بندی نہ کراتے, تو اس آگ میں بہت سارے برادر اسلامی ملک وہ جھلس جاتے ہیں, اور امریکہ بھی کوئی اکیلے نہیں رہتا. اس یہ آگ دونوں طرف سے یہ پھیلتی جاتی. سو دنیا جو ہے وہ اس وقت پاکستان کی مقروض بھی ہے, اور پاکستان دنیا کا اس وقت محسن بھی ہے. صحیح. وہ جو سیلیبریشن والی بات ہے اس کے اوپر فوکس کرتے ہیں سر. آنے والے بجٹ جو ہے وہ حکومت کا تو کم, لیکن عوام کا امتحان زیادہ ہوتا ہے. مئی ہے یہ, اور پھر جون میں بجٹ بھی پیش کیا جائے گا. آئی ایم ایف کی کنڈیشنالٹیز بھی ہیں, لیکن یہ خبریں بھی بڑی گردش کر رہی ہیں کہ جو بجلی پہ سبسڈی 200 یونٹس والوں تک دی گئی, وہ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ اس کو اب ختم کیا جائے. اور اسی طرح سے اور بھی جو پیٹرول اور ڈیزل کے اوپر بھی انہوں نے کہا ہے کہ سبسڈیز نہ دی جائیں, اور بر وقت جو ہے وہ ان کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ بھی دی جائے. تو میں یہی جاننا چاہتی ہوں کہ اب آنے والے امتحان میں عوام بیچارے بڑی مشکل میں آئیں گے جو بجٹ کی صورت میں پیش کریں گے آپ لوگ. کیا حکومت بولڈ سٹیپس لینے کو تیار ہے کہ کم سے کم بوجھ ڈالے لوگوں پر؟ کوئی بھی حکومت یہ نہیں چاہتی کہ وہ عوام پر بوجھ ڈالے, کیونکہ یہی فیصلے آپ کا گراف جو ہے, اگر آپ بوجھ ڈالتے ہیں تو آپ کا گراف کمزور ہوتا ہے. جب آپ لوگوں سے بوجھ لیتے ہیں تو آپ کا گراف بہتر ہوتا ہے. کوئی حکومت خود کو ان پاپولر نہیں کر سکتی, اور نہ کبھی چاہتی ہے کہ وہ ان پاپولر ہو. مصیبت یہ ہے کہ جس آئی ایم ایف کو 2016 میں ہم نے گڈ بائی کہہ دیا تھا, پھر اس کے بعد نعرہ یہ لگا کہ ایک موقع خان کو بھی دینا چاہیے. اس آئی ایم ایف کے پروگرام نے جو فیبرری 2021 میں عمران خان صاحب طے کر کے گئے تھے, یہ ابھی تک ہم اس تسلسل میں چل رہے ہیں, اور یہ بڑی خرابی پیدا کر کے گیا ہے. ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ہم آئی ایم ایف پروگرام سے ہی نکل جائیں, اور ہمارا یہ پروگرام جو ہو, یہ جو چل رہا ہے, یہ آخری ہو, اس کے بعد ہمیں وہاں جانا نہ پڑے. ہم کوشش کریں گے کہ پرائم منسٹر نے, آپ یقین کریں, میں کیبنٹ میٹنگ میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, اس میں جو انہوں نے وہ اپنی ٹیم کو کس طرح وہ اس سے وہ کام لیتے ہیں, اتنی سختی کرتے ہیں کہ جو تھوڑی سی سستی کرے اس کی بہت ساری پرفارمنس پہ شاباش دینا بھی چھوڑ دیتے ہیں. صحیح. اور وہ تھوڑی سی سستی پر وہ کسی کو سپیئر نہیں کرتے. سو آپ اس کو دیکھیں کہ 2022 میں, آج سے 4 سال پہلے, جب یہ کہا جا رہا تھا اور یہ سننے کو مل رہا تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے لگا ہے, آج پاکستان ڈیفالٹ نہیں. پھر اس کے بعد جو بجٹ پیش ہوا وہ سخت حالات میں, وہ بھی آپ کو یاد ہے. پھر 2024 کا 25 کا بھی آپ نے دیکھا, جو ایک سے دوسرا بجٹ بہتر ہو رہا ہے. انشاءاللہ 2026 کا بجٹ بھی آپ کو ایک بہتر بجٹ ملے گا, اور انشاءاللہ اللہ کو منظور ہوا ہم ان تمام مشکلات سے نکلنے والے ہیں. اب انشاءاللہ زیادہ سفر لمبا نہیں.
सही, बहुत बहुत शुक्रिया इख्तियार वली खान साहब फॉर बीइंग ऑन द शो। इसी के साथ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब हम वापस हाजिर होंगे तो हुकूमत ये कहती है कि इमरान खान साहब की वजह से ये IMF के प्रोग्राम में हम आज तक हैं और ये वो बिगाड़ है जिसे वो सही कर रहे हैं। हमारे साथ होंगे तैमूर खान झगड़ा साहब, उनसे पूछेंगे इतना क्या बिगाड़ करके चले गए कि सुधरने का नाम ही नहीं लेता।